अमरीकी मीडिया ने, रूसी मीडिया, मतलब मैं बता रहा हूँ, जहां जो एंगल था, चाइनीज, अमेरिकन, ब्रिटिश, यूरोपियन, उन्होंने जानबूझ के बार कि देखो S-400 डिस्ट्रॉय कर दिया, देखो उनकी मिसाइल सिर्फ से हरियाणा तक आ गई, 135 बॉर्डर क्रॉस, 135 किलोमीटर। नाजरीन, भारत ने एक बार फिर पाकिस्तान पर हमले की तैयारी और मंसूबाबंदी शुरू कर दी है। आज रात काफ़ी कठिन और मुश्किल हो सकती है। वैसे तो पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद के पासमान जाग रहे हैं। अगर मोदी ने कोई मिस एडवेंचर करने की गलती की तो उसे ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा कि उनकी नस्लें याद रखेंगी। दरअसल मोदी सरकार से पाकिस्तान के हाथों शिकस्त बर्दाश्त नहीं हो रही। रोज़ाना की बुनियाद पर इंडियन गवर्नमेंट अमेरिका और इसराइल से धड़ाधड़ असलहा खरीद रही है। ये दावे सामने आ रहे हैं कि ट्रंप मोदी के साथ मिलकर डबल गेम खेल रहा है। एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने सीज फायर करवाया, वहीं दूसरी जानिब वो इंडिया को हथियार और असलहा दे रहा है कि वो पाकिस्तान को सबक सिखाए। अमेरिका दरअसल पाकिस्तान के बहाने चीन की गर्दन मरोड़ना और बाजू तोड़ना चाहता है, लेकिन पाकिस्तान ने खबरदार कर दिया है कि अब अगर इंडिया ने मिस एडवेंचर किया तो फिर हम रुकेंगे नहीं। इस बार सिर्फ राफेल नहीं गिराएंगे, बल्कि हमारे शाहीन बठिंडा तक जा सकते हैं। दिल्ली भी हमारी पहुंच से दूर नहीं है। इंडिया में सूरत हाल ये है कि पहले हिंदू फौजियों ने सिख एयर चीफ को फेंटा लगा और अब अपनी नाकामी का मलबा मुस्लिम खातून अफसर कर्नल सोफिया के सर थोपने की कोशिश की जा रही है। चूँकि कर्नल सोफिया मुसलमान हैं, लिहाजा वो जुनूनी हिंदू इंतहा पसंदों का साफ टारगेट बनी हुई हैं। उनके घर पर भी हमले की इत्तलात हैं। एक तरफ मोदी जी अपनी जनता को मामू बना रहे हैं, तो वहीं भारतीय एयरफोर्स ने अपने वज़ीर आज़म को मामू बना दिया। भारत में प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि पाकिस्तान के हमले में S-400 एयर डिफेंस सिस्टम तबाह नहीं हुआ, और इस बात को साबित करने के लिए नरेंद्र मोदी और सरेंडर मोदी ने आदमपुर एयरफील्ड का दौरा किया। वहां मिसाइलों के साथ तस्वीर बनवाई और उसे मीडिया को जारी की कि इस पर प्रोपेगेंडा किया जाए। लेकिन ये दौरा और तस्वीर भी इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के गले पड़ गए। उन्हें भारतीय फौज ने S-400 सिस्टम का नाकारा ढांचा दिखाकर बताया कि हमारा एयर डिफेंस सिस्टम पाकिस्तानी हमले में निशाना नहीं बना, ये मुकम्मल तौर पर फ़ाल है और काम कर रहा है। हालांकि ज़राए का दावा है कि मोदी को एयर डिफेंस सिस्टम चीज़ बोर्ड, बिग बर्ड्स और ग्रे बास्टन के बगैर दिखाया गया था। एक तरफ भारतीय फौज है जो अपनी अवाम तो अवाम वज़ीर आज़म से भी झूठ बोल रही है, दूसरी तरफ पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस के दौरान गिराए जाने वाले इंडियन तैयारों और भारत को पहुंचने वाले नुकसानात की तस्वीरों और वीडियोस के साथ तफसील जारी कर दी है, जिसने हिंदुस्तान में खलबली मचा दी है। इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान की भारत के खिलाफ फतह की गूंज सुनाई दे रही है। भारत का गोदी मीडिया तुर्किया और आज़रबाईजान के खिलाफ जहर उगलने में मसरूफ़ है। आज़रबाईजान और तुर्किया ने वाज़े कर दिया है कि भारत की कंपनियां भले हमारे साथ तिजारत करने से इनकार कर दें या हमारा टूरिज़्म बाइकाट कर दें, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हम पाकिस्तान की हिमायत हर हाल में जारी रखेंगे। नाजरीन, मोदी के हिंदुस्तान में जुनूनी हिंदुओं ने अक़लियतों की ज़िंदगी उजीरन कर दी है। हिंदुओं की जानिब से मैदान जंग में पाकिस्तान से शिकस्त का मलबा मुसलमानों और सिखों पर डालने की कोशिश की जा रही है। हिंदू इंतहा पसंदों की जानिब से भारतीय फ़ौज की मुसलमान कर्नल सोफिया के घर पर हमले की इत्तलात हैं। हिंदू इंतहा पसंद जमात बीजेपी के सीनियर रहनुमा और रियासत मध्य प्रदेश के वजीर विजय शाह ने भारतीय फ़ौज की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ शुरू किए गए ऑपरेशन सिंदूर की तफसीलात से मीडिया को आगाह करने वाली मुस्लिम फौजी कर्नल सोफिया कुरैशी को ही दहशत गर्दों की सफ में खड़ा कर दिया है। अब बंदा हिंदू इंतहा पसंदों से पूछे कि कर्नल सोफिया तो सिर्फ फौज की तर्जुमानी कर रही थी, इनका जीत या हार से क्या लेना। मगर मध्य प्रदेश के वजीर विजय शाह ने कहा, पहलगाम में दहशत गर्दों ने हमारे हिंदू भाइयों को कपड़े उतार कर कत्ल किया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इसके जवाब में दहशत गर्दों की बहन को ही आर्मी के जहाज में उनके घरों पर हमला करने के लिए भेजा। दहशत गर्दों ने हमारी बहन को बेवा किया, इसलिए मोदी जी ने इन दहशत गर्दों की कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाली बहनों को उन्हें सबक सिखाने के लिए भेजा। इस नफरत अंगेज़ बयान के बाद विजय शाह को शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और इस्तीफे का मुतालबा भी किया जा रहा है। नाजरीन, जनूनी हिंदू इंतहा पसंदों और मीडिया की शरंगेज़ी और फितने की वजह से भारत सरकार इस वक्त मुकम्मल तौर पर यरगमाल बनी हुई है। पहले इंडिया ने अमेरिका से दरख्वास्त की कि वो सीज़ फायर करवाए और पाक भारत मुज़ाकरात में सालसी करे, जिस पर पाकिस्तान ने शर्त लगाई कि हम सीज़ फायर करने और इंडिया से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन मुज़ाकरात के एजेंडे में मकबूजा कश्मीर भी शामिल होगा, जिस पर अमेरिका ने हामी भर ली। और अब भारत मुज़ाकरात से न सिर्फ पीछे हट रहा है बल्कि राफरार इख्तियार करना चाहता है। भारत की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान रणधीर जसवाल ने न्यूज़ ब्रीफिंग में कहा कि जम्मू और कश्मीर दो तरफ़ा मामला है और भारत की कश्मीर पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई।
जबकि 87 معاہدہ معطل رہے گا۔ بی جے پی حکومت اس وقت آگے کنواں اور پیچھے کھائی والی صورتحال سے دو چار ہے۔ اب اگر وہ مذاکرات سے پیچھے ہٹی تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ناراض ہو جائیں گے، جبکہ مذاکرات کی صورت میں ہندو انتہا پسند مودی اور ان کے حواریوں کا جینا حرام کر دیں گے۔ ویسے لگتا ہے کہ بھارت کے اس سیز فائر گیم کے پیچھے کچھ بڑا پک رہا ہے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو سوال یہ ہے کہ امریکی ملٹری کارگو طیارے دھڑا دھڑ بھارت میں کیوں اتر رہے ہیں؟ اگر جنگ ختم ہو چکی ہے تو بھارت کے لیے اب اس فوجی امداد کا کیا مطلب ہے؟ آخر کیوں بھارت نہ صرف امریکہ بلکہ اسرائیل سے بھی اسلحہ خرید رہا ہے؟ پہلے امریکہ نے کہا کہ ہم اس جنگ میں کوئی دلچسپی نہیں، پھر خود درمیان میں آ کر جنگ بندی کرائی، لیکن اب بھارت کی طرف سے مسلسل لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، تو امریکہ کیوں خاموش ہے؟ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ حالیہ پاک بھارت جنگ کو دفاعی تجزیہ کار امریکہ اور چین کی پراکسی لڑائی قرار دے رہے ہیں، کیونکہ پاکستان نے چینی ہتھیاروں اور طیاروں سے مغربی طاقتوں کا جنازہ نکال دیا ہے، یعنی ان کی ہتھیاروں کی مارکیٹ کو تہس نہس کر کے رکھ دیا ہے۔ اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ نے سیز فائر کروا کر پاکستان اور چین کی برتری کا مقابلہ کرنے کے لیے بھارت کو حربی ساز و سامان کی فراہمی کے طور پر صرف وقت خریدا ہے۔ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹے بہت ہی زیادہ اہم ہیں، اور اس میں انڈیا ایک بار پھر پاکستان پر حملہ کر سکتا ہے۔ ان کا پلان ہے کہ رات کی تاریکی میں ایک بار پھر سویلین آبادیوں کو نشانہ بنا کر واویلا کریں کہ ہم نے دہشت گرد مار دیے، کیونکہ انڈین فضائیہ میں اتنا دم خم تو ہے نہیں کہ وہ پاکستان کے اندر گھس کر ایکشن کر سکیں یا ملٹری انسٹالیشن کو نقصان پہنچا سکیں۔ البتہ ابھی تک دونوں ملکوں کی سیاسی قیادت کی جانب سے اس سے متعلق لب کشائی نہیں کی گئی ہے، لیکن بڑی طاقتوں کے سفارتی نمائندوں کی آنیاں جانیاں اور پھرتیاں بتا رہی ہیں کہ خطے میں ایک نیا طوفان آنے والا ہے۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں انڈین فضائیہ کی جانب سے وزیر اعظم نریندر مودی کو ماموں بنائے جانے کے واقعے کی۔ پاکستان نے دعویٰ کیا ہے کہ آپریشن بنیان مرصوص میں آدم پور بے نصب S-400 سسٹم کو GF-17 تھنڈر کے ہائپرسونک میزائلوں سے تباہ کر دیا گیا۔ اس دعوے کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے انڈین وزیر اعظم نریندر مودی آدم پور ایئر بیس پہنچ گئے، جہاں انہوں نے ایسے مقام پر کھڑے ہو کر تصویر بنائی جس کے بیک گراؤنڈ میں S-400 کے میزائل لانچر دکھائی دے رہے ہیں۔ اس تصویر کو انڈین میڈیا نشر کر کے ڈنڈورا پیٹتا رہا کہ ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم تباہ نہیں ہوا اور اس کا ثبوت یہ لانچرز ہیں، لیکن مودی کی تصویر سے یہ ہرگز واضح نہیں ہوتا کہ یہ سسٹم فعال ہے یا محض نمائش کے لیے رکھا گیا ہے۔ آسان لفظوں میں اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ S-400 ایک روسی اینٹی ایئر کرافٹ میزائل سسٹم ہے، جس کی ایک بیٹری میں کم از کم 4 عدد میزائل لانچر ہوتے ہیں، جن کے علاوہ ایک ریڈار اور ایک کمانڈ وہیکل بھی بیٹری کا حصہ ہوتا ہے۔ $1.5 ارب تک مالیت کے اس مہنگے سسٹم کی حفاظت کے پیش نظر اس کے اصل لانچرز کے ساتھ ہی بڑی تعداد میں جیلی لانچرز بھی رکھے جاتے ہیں، تاکہ دشمن کو اصل ہدف کی سیٹلائٹ یا انٹیلیجنس سے پوزیشن لینے میں مشکل پیش آئے۔ یعنی کسی بھی ملک کی جانب سے جب اس ایئر ڈیفنس سسٹم پر حملہ کیا جاتا ہے تو اس کا بنیادی ہدف ایئر ڈیفنس سسٹم کا ریڈار ہوتا ہے، لیکن عموماً اس کی زد میں آنے کے بعد ریڈار کے ساتھ ہی کمانڈو وہیکل اور ایک آدھ میزائل لانچر بھی ضرور تباہ ہو جاتا ہے، لیکن فاصلے پر ہونے کی وجہ سے سارے لانچر ایک ساتھ آج تک کبھی تباہ نہیں ہوئے۔ اگر صرف ریڈار ہی تباہ ہو جائے تو بھی سسٹم مہینوں یا سالوں کے لیے ناکارہ ہو جاتا ہے۔ اب اگر نریندر مودی صاحب آدم پور پہنچ ہی گئے تھے تو ان کی سسٹم کے ریڈار یا کمانڈ وہیکل کا معائنہ کرنے کی ویڈیو جاری کی جاتی تو ثابت ہو جاتا کہ سسٹم سلامت ہے، یا اگر تصاویر یا ویڈیو میں S-400 کا ریڈار دکھائی دیتا تو بھی تباہی کی تردید کی کوئی صورت بنتی، لیکن ایک لانچر کی دھندلی یعنی بلر تصویر سے تو کچھ بھی ثابت نہیں ہوتا۔ یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ یہ اصلی لانچر ہے یا پلاسٹک کا بنا ہوا ایک ڈیکوئے ہے۔ مغربی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ انڈین ایئر فورس اور نریندر مودی کی یہ حرکت صرف اپنی عوام کو اطمینان دلانے کی کوشش تھی، جبکہ کچھ دفاعی ماہرین ان کی اس حرکت کو مذاق قرار دے رہے ہیں، اور بعض کے نزدیک یہ S-400 کی تباہی کی تصدیق کے مترادف ہے۔ ناظرین، جنوبی ایشیا میں کشیدگی کی ہر لہر نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا کے امن کو متاثر کرتی ہے۔ حالیہ دنوں میں بھارت کی جانب سے اسلحے کی غیر معمولی خریداری بالخصوص اسرائیل اور امریکہ جیسے ممالک سے ایک خطرناک رجحان کی نشاندہی کرتی ہے۔ بظاہر سیز فائر برقرار ہے، لیکن پس پردہ تیاریاں کسی اور سمت کا اشارہ دے رہی ہیں۔ یہ ایک عسکری دوڑ ہے جس کا منطقی انجام صرف اور صرف تباہی ہے۔ آدم پور ایئر فیلڈ پر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی موجودگی اور ناکارہ میزائلوں کے ساتھ فوٹو سیشن اس پورے سیکیورٹی بیانیے کو متنازع بنا رہا ہے۔ پوری دنیا میں نریندر مودی اور بھارت سرکار مذاق بن چکی ہے۔
भारत के दिफाई दावे और अंदरूनी फौजी तजादात एक वाज़ेह सवालिया निशान बन चुके हैं। ऐसी सूरत हाल में खित्ते के अमन को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है कि दोनों ममालिक अस्करी जारियत की बजाय सफारती मुज़ाकरात और एतमाद सादी के इक़दाम को तरजीह दें, क्योंकि अगर जंग होती है तो किसी की जीत नहीं होगी, अलबत्ता इंसानियत की हार ज़रूर होगी। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी व नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।